9 मिनट में इन्होंने 6 अमेंडमेंट्स कर दिए इंट्रोड्यूस करा के, और इतनी बड़ी कि सारा हुलिया बिगाड़ के रख दिया इन्होंने। इंसाफ मिल जाना तो ऐसे ही है कि जैसे किसी मगरबी लड़की से ना हया की तवक्को की जाए। मेरी रिक्वेस्ट है सबसे कि ये ना करें। अवाम के साथ जुल्म ज़्यादती है, अपने साथ भी करने लगी है। ये सब आर्जी चीज़ें रह जानी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुनज़्ज़र यूनुस, आपके अपने चैनल C9 डिजिटल से। आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुल्क के जो हालात चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, उस हवाले से उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। या मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जी सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है जी ख्वाजा खुशदिल फ़हीम, सन ऑफ प्रोफेसर ख्वाजा AG परवेज़, सीनियर एडवोकेट। तो प्रोफेसर में तकरीबन मैं अल्हम्दुलिल्लाह निसफ सदी से ज़्यादा हूँ। बड़े भी हमारे यही थे। सर कितना टाइम हो गया आपको? मुझे प्रोफेसर में हो गया, निसफ सदी से ज़्यादा हो गया। कमाल की वकालत की है, बड़ी दयानतदारी के साथ, अच्छे वक्तों की, जो आजकल इस किस्म के नहीं, बड़े सही मेरिट्स पे किया है। सर आपको क्या लगता है 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट समाअत हो रही है, उसमें आप क्या कहना चाहेंगे कि ये जो फुल कोर्ट लगनी है, इसमें क्या रिजल्ट निकलेगा? आवाम को उसमें कोई रिलीफ मिलेगी कि नहीं मिलेगी? क्या लगता है आपको? बात ये तो बड़ी अच्छी बात है कि फुल कोर्ट सुन रहा है, ठीक है ना, और इसमें अच्छे अच्छे जज भी हैं, ठीक है। उम्मीद है कि वो अच्छा ही फैसला करेंगे, मुल्क में मुफाद में, कौम के मुफाद में, जुडिशरी के मुफाद में, आइन के, अदलिया के, वो हर सूरत में करेगी। क्योंकि ये इतना बड़ा सतून है हमारे सिस्टम का कि दूसरी जंग अजीम जब हिटलर ने तबाह बर्बाद करके रख दिया लंदन, चर्चिल ने सिर्फ इतना ही पूछा था कि हमारी अदालतें आज़ाद हैं, काम कर रही हैं। उन्होंने कहा फिर हम ही जीतेंगे, और आखिर में बरतानिया ही जीता जो कुछ है। तो अगर अदलिया सही है तो सब कुछ सही है। लेकिन कोशिश की जा रही है कि जो हलाकों ने किया था ना बगदाद के साथ, हमारी अदलिया के साथ वो किया जाए, पूरी कोशिश हो रही है। लेकिन उम्मीद है, अल्लाह ताला ने फ़िरौन बच्चे मारने लगा हुआ था, ठीक है ना, ताकि उसकी फ़िरौनियत पे हरफ ना आए, जो खुदाई का दावेदार था। अल्लाह ताला ने उसी साल वो बच्चा पैदा किया जिस साल उसने कत्ल करना था, उसको बचाया, उसके घर में पाला पोसा, जवान किया, और फिर उसने चैलेंज करके अगर उसको मलिया मीट किया। क्योंकि अल्लाह कहता है कि वल्लाहु खैरुल माकिरीन, सबसे अच्छी जो तदबीर करने वाला हूँ मैं हूँ, जो मर्जी कर लो। तो ये जो मर्जी करते ने, अल्लाह ने इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पे रहम करना है, करम फरना है, फजल करना है, लोगों पे करना है। ये जो है ना मुसल्लत हो गए यहाँ पे, जैसे भी जिस तरह भी है, फार्म 47 वाले, ठीक है ना, उनको जेब नहीं देता है कि इतनी बड़ी तरामीम करे अपना मुल्क के आइन में। ये कोई बाकायदा इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है, जो मेरिट्स पे आते हैं, उनका बनता है कोई भी, और सारे मशवरे से, कोई मशवरा नहीं। 9 मिनट में इन्होंने 6 अमेंडमेंट्स कर दिए इंट्रोड्यूस करा के, और इतनी बड़ी कि सारा हुलिया बिगाड़ के रख दिया इन्होंने, आइन का, कानून का, और पार्लियामेंट का भी। तो ये मैं समझता हूँ कि वो हम दायरे को चक्कर में हैं, घूम के उसी में लिखने हुए हैं। और ये जैसे कि मुझे तो लगता है कि वाकई ये सही है कि इस मुल्क पर आसेब का कुछ साया है, कि हम जितनी मेहनत तरक्की करते हैं आगे बढ़ने के ना, हम नीचे से नीचे आते जा रहे हैं। तो वो इसी सूरत में एक आसेब का साया है, स्लाइड पे बैठे हुए हैं। हर तजर्बा जो है ना, हमें 2-4 कदम नीचे ले जाता है। तो अल्लाह हमें पनाह करे, पनाह में रखे, हम बचें, निकल जाएं, हम बचें, हमारी नस्लें बचें, क्योंकि हमने यही रहना है, हमारी नस्लों ने यही रहना है, ठीक है ना। तो ये जो है ना परदेसी, ये अपना फसली बटेरे या मौसमी परिंदे, इन्होंने तो उड़ जाना है, अपने मुल्कों में चले जाना वापस। हमने यही रहना है, जीना मरना है। इसलिए हमें हर सूरत में अपने मुल्क के लिए, कौम के लिए, आइन के लिए, अदलिया के लिए, पर हर चीज़ के लिए काम करने चाहिए जो भी है। और फौज के लिए भी करें हम, क्योंकि फौज हमारा बहुत बड़ा अदारा है, ठीक है ना। जो मर्जी को तजर्बे कर ले, लेकिन ये अदारा बतौर अदारा इसने कायम करना है। इससे पहले बड़े बड़े आ गए हैं करने के लिए, जिनमें सबसे बड़ा एक था वो जिसको अल्लाह ताला ने C-130 में फना कर दिया, बस्ती लाल कमाल उसका बनी, जो भी कुछ बनी, ठीक है ना, वहाँ कुछ मिला या नहीं मिला। लेकिन वो जो मर्जी खाली वो नहीं, पूरी एहतियाती तदाबीर इमाम ज़ामन भी पता था, इमाम ज़ामन बांधा करता था, बड़े ख़त्म किया करता था, बड़ा कुछ पढ़ता था। लेकिन अल्लाह अल्लाह है, उसकी मखलूक है, बंदे हैं, उसने अपने बंदों को भी देखना, रहम करना है।
وہ انتہا کرنے لگا تھا. اللہ نے کیا چل بھی C-130 مدد کر تو, اور یہ قانون ہے کہ ایک جہاز میں ایک جنرل سے زیادہ بیٹھ نہیں سکتا. وہاں 36-37 مارے گئے, جس میں امریکی سفیر بھی گیا, امریکی جنرل وائسم بھی گیا, جنرل عبد الرحمان بھی گیا, ضیاء الحق بھی گیا, اور بڑے بڑے گئے. تو بہتر یہ ہے کہ بندہ راہ راستے رہے, صراط مستقیم پہ رہے, تو ٹھیک ہے, اپنا بھی بھلا ہے, خلق خدا کے بھی بھلا ہے, ورنہ اللہ تو بیٹھا ہوا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, ہمیں عدالتوں سے انصاف ملے گا 26ویں آئینی ترمیم بل پاس ہونے کے بعد؟ ہمیں لگتا ہے کہ عدالتوں کو بند کر دیا گیا ہے, اس پر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں سر؟ میں یہی کہوں گا, میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہماری عدالتوں کو نام کی عدالتیں رکھا گیا ہے, ادروائز ان کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں عوام کے لیے. انصاف مل جانا تو ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی مغربی لڑکی سے نا حیا کی توقع کی جائے, اس طرح ہے جیسے ہم انصاف. لیکن بڑے بڑے بیٹھے ہوئے انصاف دینے کے, جیسے یہ جو 13 جج تھے, اس میں 8 جج جو ہے نا, 8 ججوں نے فیصلے کیے کہ نہیں کمال کے. جب نہیں چل سکے تو انہوں نے ایک دم جناب 17 کے بجائے 34 لے آئے, صرف ان 8 کو شکست دینے کے لیے. تو یہ جو بھی کر رہے ہیں بدنیتی سے کر رہے ہیں, ٹائمنگ بڑی غلط ہے. الیکٹڈ گورنمنٹ کو آنے جو صحیح مرتکب ہے اس کو کرنے دے جو کچھ, اگر ضرورت بھی آتی جس طرح جو کہ, لیکن ایسا نہیں کرنے چاہیے جو کچھ کرنے لگے ہیں. یہ تباہی مچا رہے ہیں. اور مزے کی بات پتہ ہے کیا, ظلم پتہ ہے کرنے وہ لگے ہوئے ہیں جو گلی ڈنڈا کھیلتے ہوئے آ کے وزیر بن گئے ہیں. گلی ڈنڈا کھیلتے وزیر بن گئے ہیں. ضیاء الحق کے دور میں جب افغان مہاجرین آئے نا, تو ان کی مردم شماری ہو رہی تھی, ان کو گنا جا رہا تھا. تو ایک سے پوچھا تم کیا کرتے ہو وہاں افغانستان میں؟ اس نے کہا جی میں وزیر ریلوے ہوں. تو جو انٹرویو کرتا اس نے کہا افغانستان میں تو ریلوے ہے ہی نہیں. تو اس نے کہا پاکستان میں وزیر قانون نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہ ہو رہا ہے ہمارا کہ ہمارے وزیر قانون صاحب کہہ رہے ہیں, جب یہ ترمیم پہلے فیل ہو گئی, کہ مجھے تو خود نہیں پتا, کسی کو بھی نہیں پتا تھا, نہ بلاول کو, نہ اس کو, نہ مولانا صاحب کو, نہ شہباز کو, کہ ابھی آ رہی ہے. وہ بھی آ رہا پوچھ رہے کیا نہیں ہے, کہتا مجھے بھی ابھی ملی ہے, پتہ نہیں کیا آ رہا ہے. تو جہاں یہ صورتحال ہو تو وہاں وزیر قانون رہنا باعث شرم ہے. خود ہی چھوڑ دیں, عزت آبرو کی زندگی مدہ بسر کرے. عزت آبرو نہیں ملتی, دولت تو بڑی ہے, دولت تو بڑی مل جاتی ہے, حساب ہی کوئی نہیں. قارون کے پاس کیا تھا, پھر اللہ نے کیا کیا, 70 اللہ قرآن کا 70 جسیم آدمی بڑے طاقتور اس کا چابیاں سے اٹھاتے تھے. اللہ نے خزانے سمیت غرق کیا اس کو, کہ چل بھائی لگا جا, یہ کر لے جتنی مرضی اکٹھی, کسی کے کوئی کام نہیں آنی ہے, اگلے گھڑی کا کوئی نہیں پتا. زندگی اتنی بے مایا چیز ہے, لیکن یہ پتہ نہیں کیوں دولت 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 اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اللہ ہم سب پہ رحم کرے, اپنا کرم فضل کرے. کل سپریم کورٹ میں جو بل پاس ہوا ہے اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سپریم کورٹ میں تو بل ہوا ہی کوئی نہیں پاس, یہ تو پارلیمنٹ میں ہوا ہے. جو کیا یہ پارلیمنٹ نے کیا, ٹھیک ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایسٹ پاکستان کا ثانیہ تھا نا, یہ ایک اور ثانیہ پاکستان کے ساتھ ہو گیا. جس طرح اس کا علیحدہ ہمارے لیے بڑی دکھ تکلیف کا باعث تھا, اس طرح یہ پاس ہونے بھی جو نا کہ 9 منٹ میں انہوں نے 6 جناب بل پاس کیا, اتنے اہم جو ہے. تو یہ سمجھو ایک قسم کا کہ یہ پاکستان کو جیسے انہوں نے 2 لخت کر دیا ہے, کہ چند لوگوں کے لیے انہوں نے خاص جج اور خاص قانون بنا دیے ہیں, باقی 25 کروڑ عوام جائے جہنم میں. اس لیے یہ نہ, میری ریکویسٹ ہے سب سے کہ یہ نہ کریں. عوام کے ساتھ ظلم زیادتی ہے, اپنے ساتھ بھی کرنے لگے ہیں. یہ سب عارضی چیزیں رہ جانی ہیں. میں ذاتی طور پر سمجھ لو انہوں نے 5 سال کر دیا نا, میں سمجھتا ہوں کہ 2 سال سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, صرف 2 سال رکھیں تاکہ جس نے کام کرنا ہے جوش سے کرے. اس کے بعد نیکسٹ جو انتظار کر رہے ہیں اس کو موقع دینا چاہیے, پورے جوش سے ایسا ولولے سے آئے گا وہ کام کرے گا. تو ایسا کرنا چاہیے. 2 سال کے بعد اگر کرنا ہے اس نے, اس کا پیریڈ ہے, تو اس کو بطور سینئر جج کے کام وہ کر لے جو کچھ کرنا ہے, لیکن چیف اور کو آنے دے. بلا سے ہم نے نہ دیکھا تو اور دیکھیں گے. فراز گلشن و سوتے ہزار کا موسم, یہ انشاءاللہ تعالی گلشن میں بڑے بڑے پھول کھلیں گے, پرندے چہچہائیں گے, بڑے بڑے درخت پھول بوٹے سب کچھ ہوں گے. ہم نہیں دیکھ سکے, آپ دیکھیں گے اور دیکھیں گے, جو آنے والی نسلیں انشاءاللہ دیکھیں گے. ناظرین, ہماری بات ہو رہی تھی خواجہ خوشدل فہیم صاحب سے, جن کی قانونی معاملات پہ بہت زیادہ گرفت تھی. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.